बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंफो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 सितंबर 2023 बरोज़ हफ्ता सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की हाल सूरत हाल पर नजर रखना चाहते हैं, इंफो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। लिवरपूल ने मोहम्मद सलाह की मुंतकली के लिए सऊदी क्लब अल इत्तेहाद की पेशकश ठुकरा दी। लिवरपूल ने स्टार फुटबॉलर जो मोहम्मद सलाह हैं उनकी मुंतकली के लिए सऊदी अल इत्तेहाद क्लब की पेशकश मुस्तरद कर दी। सबक वेबसाइट के मुताबिक बाखबर ज़राए का कहना है कि लिवरपूल ने जो है वो जुमे को मोहम्मद सलाह की मुंतकली के हवाले से बातचीत का सिलसिला बंद कर दिया है। लिवरपूल के मैनेजर यॉर्गन क्लोप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में सवाल का जवाब देते हुए कहा कि मोहम्मद सलाह लिवरपूल से कहीं नहीं जा रहे। उन्होंने ठोस मौक़िफ़ का इज़हार करते हुए कहा कि मोहम्मद सलाह की मुंतकली के लिए जो भी पेशकश होगी उसे ठुकरा दिया जाएगा। दूसरी तरफ बाखबर ने बताया कि जद्दा के अल इत्तेहाद क्लब ने मोहम्मद सलाह को हासिल करने के लिए एक और पेशकश की तैयारी शुरू कर दी है। ज़राए का कहना है कि अल इत्तेहाद इस मरतबा 200 मिलियन यूरो की पेशकश के साथ एक और कोशिश कर रहा है। सऊदी अरब इंडिया को सालाना 1 लाख टन पेट्रोकेमिकल्स बरामद करेगा। सऊदी अरब के अल शर्किया चैम्बर में इंडिया और मशरकी एशियाई ममालिक को सालाना 1 लाख टन से ज़्यादा ज़रई और सनती सल्फ़र बरामद करने के लिए एक एग्रीमेंट पर दस्तखत किए गए हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक ज़रई पेट्रोकेमिकल और खाद के लिए मखसूस इजाफी $1.3 मिलियन के साथ पेट्रोकेमिकल्स की तजारत का वॉल्यूम $9.13 बिलियन तक पहुँचने का इम्कान है। दोनों मुल्कों को तवक्को है कि इस पार्टनरशिप से उनकी सरमायाकारी और तजारती ट्रेड अगले 5 सालों में $100 बिलियन तक बढ़ जाएगी। रियाद में अर्जेंटाइन के मुकामी फ़न और सकाफ़त के लिए प्रोग्राम। थिएटर एंड आर्ट अथॉरिटी ने रियाद में अर्जेंटाइनी और जनूबी अमेरिका की सकाफ़त और मुकामी फ़न को उजागर करने के लिए खुसूसी प्रोग्राम का ऐलान किया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक रियाद की शहज़ादी नूरा यूनिवर्सिटी के थिएटर में ये प्रोग्राम 3 अक्टूबर से 9 दिसंबर तक जारी रहेंगे। इंतज़ामिया ने कहा है कि परफॉर्मेंस हफ्ते में 5 दिन रहेंगे और तवक्को है कि इसे देखने के लिए 10,000 लोग आएंगे। एक्टिविटी के तहत मुख्तलिफ उम्रों के लोगों को दिलचस्पी का भी ख्याल रखा जाएगा। प्रोग्राम के दौरान अर्जेंटाइन के पकवान, मसनूआत और उसको मुतारिफ़ कराने के लिए मुकामी तहज़ीब, सकाफ़त और तारीख़ को भी उजागर किया जाएगा। सऊदी ख़ानदानों को घर की मलकियत की मदद के लिए अल राजी बैंक से मुआहदा। सऊदी रियल एस्टेट फ़ंड ने सऊदी ख़ानदानों को घर की मलकियत जो है उसके हसूल में मदद देने के लिए अल राजी बैंक के साथ एक स्ट्रेटजिक फ़ाइनेंसिंग जो है उस पर मुआहदे पर दस्तखत किए हैं। और सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक इस इनिशिएटिव का जो मकसद है वो सऊदी अरब के हाउसिंग जो प्रोग्राम है उसके ज़रिए फाइनेंसिंग पैकेजेस जो हैं उसको फ्राहम करके सऊदी शहरियों को उनके घरों का मालिक बनाना है। इस इक़दाम में पहली बार घर ख़रीदने वालों के लिए जायदाद के लेन देन के टैक्स को जज़ब करने में रियासती ताउन को भी शामिल किया गया है, जिसकी घरेलू कीमत जो है वो 1 मिलियन रियाल है। सऊदी अरब को डोमेस्टिक टूरिज़म से 37 अरब रियाल की रिकॉर्ड आमदनी। सऊदी अरब को इस साल 2023 के पहले तिमाही के दौरान बैरूनी टूरिज़म से 37 अरब रियाल की आमदनी हुई। इक़्तिसादिया के मुताबिक 2022 की पहली तिमाही के मुकाबले में इस साल की जो पहली तिमाही है उसके दौरान जो अंदरून मुल्क से सियाहत है उससे 225% आमदनी ज़्यादा हुई है। 2022 की पहली तिमाही में 11.3 अरब रियाल की आमदनी हुई थी, जबकि इस साल पहले 3 माह में 37 अरब रियाल की आमदनी रिकॉर्ड की गई। सऊदी वज़ारत सियाहत का कहना है कि 2022 की पहली तिमाही के दौरान बैरूनी सियाहत पर 12.9 अरब रियाल खर्च हुए, जबकि साल नवा की पहली तिमाही के दौरान 14 अरब रियाल खर्च किए गए। दौरान सफ़र गाड़ी का टायर फटने पर किन 4 बातों का ख्याल रखें। सऊदी अरब में रोड जो सिक्योरिटी स्पेशल फोर्सेस ने सफ़र के दौरान गाड़ी का टायर फटने की सूरत में 4 बातों का ख्याल रखने पर जोर दिया है। अखबार 24 के मुताबिक जो है रोड सिक्योरिटी फोर्स जो है उन्होंने कहा है कि अगर सफ़र के दौरान गाड़ी का टायर जो है वो फट जाता है तो इस सूरत में घबराहट से बचें, पुरसकून रहें, स्टीयरिंग को मजबूती से थामे रहें, मुकर्रर ट्रैक की पाबंदी करें और ट्रैक से हटने की कोशिश ना की जाए। रोड सिक्योरिटी फोर्स ने खबरदार किया अगर गाड़ी की फ़ी घंटा रफ्तार 50 किलोमीटर से कम हो तो ऐसी सूरत में ब्रेक लगा सकते हैं, वरना ब्रेक लगाने का ख़तरा ना मोल लें। बयान में मज़ीद कहा गया कि अकब से आने वाली गाड़ियों को खबरदार करने के लिए वार्निंग जो इंतबाही इंडिकेटर होता है वो ज़रूर चला दें।
معذور ٹورسٹ جنہوں نے مکہ سے مدینہ پیدل سفر 26 دن میں مکمل کیا۔ سعودی معذور سیاح احمد یحییٰ اسیری نے سینکڑوں کلومیٹر پیدل سفر کر کے معذوروں کو چیلنج قبول کرنے کا پیغام دیا ہے۔ العربیہ نیٹ سے بات کرتے ہوئے احمد یحییٰ اسیری نے بتایا کہ 2 سال کا تھا کہ دایاں پیر مفلوج ہو گیا، نچن ماہ کا سلسلہ رک گیا تھا، ٹانگ 5 سینٹی میٹر چھوٹی رہ گئی۔ 4 سال پہلے میرے دل میں چہل قدمی کا شوق ہوا، خصوصاً کورونا وبا کے دوران میں نے چلنا پھرنا شروع کیا۔ میرا مقصد اپنے معذور بھائیوں کو یہ پیغام دینا تھا کہ معذوری کے باوجود وہ سیر کے لیے نکل سکتے ہیں اور اپنے بارے میں معاشرے کی جو سوچ ہے اس کو تبدیل کر سکتے ہیں۔ ایک سوال پر انہوں نے بتایا کہ اپنے دانستہ اپنے لیے انہوں نے جو ہے الرحال الارج یعنی کہ لنگڑے سیاح کا لقب اختیار کیا ہے۔ مجھے فخر ہے کہ میں لنگڑا اور معذور ہوں۔ معذور بھائیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے میں یہ کام کر رہا ہوں۔ روزانہ 45 منٹ پیدل چلنے کا عزم کیا تھا۔ اس کی ابتدا 45 منٹ سے کی جو اب گھنٹوں اور میلوں کے سفر میں تبدیل ہو چکی ہے۔ کئی شہروں میں منشیات فروش گرفتار، نشہ آور گولیاں ضبط کر لی گئیں۔ سعودی عرب کے مختلف شہروں میں متعدد افراد کو جو ہے وہ گرفتار کیا گیا ہے اور جو کہ منشیات فروشی میں ملوث تھے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق یہ کارروائی جو ہے وہ مختلف اوقات میں کی گئی ہے۔ ریاض ریجن میں روڈ سیکورٹی فورس نے کہا کہ الزلفی القصیم ہائی وے پر ایک مشکوک گاڑی کو روکا گیا۔ تلاشی لینے پر جو ہے وہ پتہ چلا کہ گاڑی کے خفیہ خانوں میں 6438 جو ہے نشہ آور گولیاں چھپی ہوئی ہیں۔ گاڑی میں سوار 2 لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ تفتیش کرنے پر پتہ چلا کہ دونوں جو ہیں وہ سعودی شہری ہیں۔ سعودی عرب کے باہا ریجن کے اسکول میں پہلی مرتبہ صبح کی اسمبلی عربی زبان کی بجائے چینی زبان میں ہوئی۔ العربیہ نیٹ کے مطابق باہا ریجن کے کنگ فہد مڈل اور ثانوی اسکول کے طلباء نے جمعرات کی صبح اسمبلی کا پروگرام عربی کی بجائے چینی زبان میں کیا۔ سوشل میڈیا پر چینی زبان میں اسمبلی کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ طلباء صبح کی اسمبلی کے دوران اسکول ریڈیو کے پروگرام چینی زبان میں پیش کر رہے ہیں اور ایک طالب علم عربی میں اس کا ترجمہ کر رہا ہے۔ یاد رہے سعودی عرب میں تعلیمی اداروں میں ثانوی اسکول کی دوسری جماعت سے چینی زبان کی تعلیم کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے۔ ہفتے میں 2 کلاسیں چینی زبان کے لیے ہیں۔ آن لائن کام کرنے والے محتاط رہیں، آپ کا باس آپ پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ شاید کورونا کی پابندیوں کے دوران ریموٹ ورک سب سے زیادہ نمایاں فائدہ تھا جو بیماری دنیا کے سامنے لائی تھی، لیکن اب کچھ نیا اس معاملے کو پریشان کر سکتا ہے۔ ایک نئی تحقیق میں بتایا گیا ہے کہ امریکی کمپنیاں اب دور دراز کے کارکنوں کی نگرانی کے لیے پروگرام اپنا رہی ہیں، جس میں یہ وضاحت کی گئی ہے کہ گھر سے کام کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپنے باس کی نظروں سے آزاد ہیں۔ اور آسٹریلیا میں ایک خاتون نے کہا اس وقت کام سے نکال دیا گیا جبکہ اس کی کمپنی کے مانیٹرنگ سافٹ ویئر نے اکتوبر اور دسمبر کے دوران اس کے لیپ ٹاپ پر بہت کم کی اسٹروک کی سرگرمی کا پتہ چلا۔ اس کے مینیجر نے یہ بھی کہا کہ اس کردار کے لیے فی گھنٹہ 500 سے زیادہ کی اسٹروکس درکار ہیں اور اس کی اوسط 100 سے کم ہے۔ جولائی میں مائیکل پیٹرن ایک سابق ایکس جو ٹویٹر مینیجر ہیں، اس نے رپورٹ میں کہا کہ اس نے 2 ملازمین کو برطرف کیا جنہوں نے کچھ مخصوص ٹیکنالوجی استعمال کی تھی جب وہ ڈیڈ لائن سے محروم ہو گئے اور پیغامات کا جواب دینے میں بھی دیر ہو گئی تھی۔ پیٹرن نے اس وقت لکھا کہ ٹائم ڈاکٹر ایک کمپنی جو کام کے دنوں کا تجزیہ کرتی ہے، اس کی رپورٹ میں پتہ چلا ہے کہ ایسے طویل ادوار تھے جن میں ملازمین نہیں لکھتے تھے۔ متعلقہ سیاق و سباق میں ٹائم ڈاکٹر کے مواد کی مارکیٹنگ مینیجر نے وضاحت کی کہ کمپنی ریئل ٹائم ڈیش بورڈز اور پیش رفت کی رپورٹس فراہم کرتی ہے جو کمپنیوں کو اپنے ملازمین کی پیداواری سطح کا جائزہ لینے، داخلے اور باہر نکلنے کا وقت اور ویب اور ایپلیکیشنز کے استعمال میں مدد دیتی ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔